सफर अकीदत यानी उम्रा के सफर पर अगर आप होना चाहते हैं रवाना, देश भर में मशहूर और मारूफ इदारा अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स ग्रुप ऑफ कंपनीज आपकी खिदमत में लाया है एक महफूज उम्रे का सफर। 24 जनवरी को होगा अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स की जानिब से नया काफिला रवाना। वापसी होगी 7 फरवरी को। रास्त फ्लैट्स, इंश्योरेंस, वीजा, मक्का मुकर्रमा में होटल होगी 300 मीटर के हदूद में। हैदराबादी लजीज खाने, जायकेदार पकवान रोजाना 3 मरतबा। ज़ियारात के लिए होंगी एयर कंडीशन बसेस। लॉन्ड्री सर्विस होगी दस्तयाब। इसके अलावा जो पहली मर्तबा उम्रा की अदायगी के लिए रवाना होंगे उन्हें उम्रा की रहनुमा किताब भी अता की जाएगी। मसनून दुआएं करने की दी जाएगी तरगीब। याद रखिए 24 जनवरी को होगा नया काफिला रवाना। तफसीलात के लिए फ़ोन करें अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स, आपकी खिदमत में हमेशा तैयार। आदाब दोस्तों, मैं हूं एम वाजिद, आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। आज की बात में आज हम बात करेंगे बीआरएस हुकूमत की। पिछली हुकूमत जब इख्तिदार पर थी तो इख्तिदार का नशा वज़ीर आला केसीआर के सर चढ़कर बोल रहा था। ताहम उन्होंने टीआरएस से बीआरएस पार्टी बनाते हुए ये साबित करने की कोशिश की कि अब टीआरएस हुकूमत बीआरएस बनने के बाद सारे देश में पार्टी को मुस्तहकम करेगी, लेकिन ऐसा हो न सका और अवाम ने कांग्रेस को वोट देते हुए ये साबित किया कि अवाम के वोटों में बला की ताकत होती है। ताहम यहाँ बात हो रही है बीआरएस और टीआरएस की। अब बीआरएस को फिर टीआरएस बनाने की तैयारी की जाने लगी है। अब ये तैयारियां किस तरह की जा रही हैं और इसकी कामयाबी और नाकामी किस पर मुनहसर है, ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फारूक की ये रिपोर्ट। अगर हम तेलंगाना के सियासी मंजरनामे पर नज़र दौड़ाएं तो हमें अंदाज़ा होगा कि सियासत हमारे लिए एक अलमिया से कम नहीं, क्योंकि हम आज भी उन हकीकी सियासी जमातों से महरूम हैं जो अवाम को सोच व अमल का रास्ता देती हैं। ख़ानदानी, शख्सी और फ़िरक़ावारियत की बुनियाद पर जब तक हम वोट देना नहीं छोड़ेंगे तब तक सियासत में हुसूल मफादात के लिए लीडर वोटर्स को धोखा देते रहेंगे। हमने देखा और देख रहे हैं कि सियासत में मादी मफादात का हुसूल ही मत में नज़र है। इसके लिए सियासतदानों की बदकिरदारी के ऐसे ऐसे नज़ारे देखने को मिलते रहे हैं कि जिन्हें देख कर तवायफियत भी शर्मा जाए। कल की बात है, साबिक़ वज़ीर आला केसीआर के दफ्तर से कंप्यूटर चोरी हो गए। इसका चोरी हो जाना ये साबित करता है कि ये एक सोची समझी साजिश के तहत हुआ है। क्या साबिक़ में हुकूमत कर चुकी टीआरएस पार्टी इतनी खौफजदा है कि अगर साबिक़ वज़ीर आला के फैसलों और बदइंतज़ामी की इंक्वायरी की जाए तो क्या वो जेल की सलाखों के पीछे होंगे? अब ये बहस सोशल मीडिया पर छिड़ चुकी है। अगर केसीआर के दौरे हुकूमत में बदउनवानियाँ नहीं हुई तो फिर उनके इस्तेमाल शुदा कंप्यूटर्स को चोरी करने की ज़रूरत क्यों कर पेश आई? आप केसीआर के पिछले 10 साल सरसरी तौर पर देख लें। आबी प्रोजेक्ट्स पर बेतहाशा अवामी दौलत खर्च की गई, मुसलमानों को गुमराह किया गया, झूठे वादे किए गए, कई प्रोग्राम शुरू करते हुए उसमें बदउनवानियाँ की गईं। केसीआर पर दूसरी मियाद में इख्तिदार का नशा इस कदर सर चढ़कर बोलने लगा कि उन्होंने अपने 5 साल फार्म हाउस में रहकर गुजार दिए। नौजवान रोजगार से महरूम रहे। हेलमेट ना पहनने वाले अपने हाथों में चालानात की लंबी लिस्ट लिए वज़ीर आला को बद्दुआ देने लगे। बेरोजगार अफराद दफ्तरों के चक्कर काटते रह गए और केसीआर का चिड़चिड़ापन इस हद तक बढ़ गया था कि वो अपनी पार्टी के कायदीन से मिलने के लिए वक्त नहीं दे रहे थे। जब कोई केसीआर तक रिसाई हासिल करके उन्हें सलाम करता तो वो जवाबन फटी फटी नज़रों से उसे घूरते रहते। अगर हम यहाँ महमूद अली की बात करें तो हमें उनकी ज़ात से नए तजुर्बे हुए। चलो अच्छा हुआ कि हमें भी किसी ऐसी चीज़ से कुछ सीखने को मिला जो किसी काम की नहीं। लोग महमूद अली को देखकर ताज्जुब करते थे कि कैसे एक इंसान कुर्सी के लिए इस कदर चापलूस बन सकता है। हमने देखा है कि महमूद अली वज़ीर आला पर वारे वारे जा रहे थे और नाऊज़ बिल्लाह केसीआर को ही सब कुछ करार दे रहे थे। यहाँ हमने ये सब अलामतें देखीं और इस सरकार को अंजाम तक पहुँचाया। अब यहाँ असल बहस ये छिड़ गई है कि क्या बीआरएस पार्टी अपने कदम पीछे करते हुए फिर एक मरतबा अपनी पार्टी का नाम तब्दील करेगी? क्या फिर से पार्टी टीआरएस के परचम तले लोकसभा इंतखाबात में हिस्सा लेगी? अब ये सवालात दिलचस्प होने लगे हैं।
سابق وزیر اعلیٰ KCR نے 2022 میں ناکام کھلاڑیوں کو ساتھ لیے ورلڈ کپ کھیلنے نکل پڑے تھے اور ثابت کیا تھا کہ وہ دنیا کے سب سے بڑے توہم پرست ہیں، اور اعلان کر دیا کہ اب TRS نہیں بلکہ قومی پارٹی BRS سارے دیش میں انتخابات لڑے گی۔ وہ اپنے فارم ہاؤس میں جب میٹھی نیند سوئے ہوئے تھے تو ایک خواب دیکھا تھا کہ آنے والے وقتوں کے وہ وزیر اعظم بن جائیں گے۔ اب اس خواب کو حقیقت میں بدلنے کے لیے خصوصی پوجاؤں کا اہتمام کیا گیا، لیکن وہ یہ بھول گئے کہ ان کی حکومت کے پائے عوام کے ووٹوں پر کھڑے ہیں۔ پارٹی کے نام کی تبدیلی کے بعد پارٹی قائدین میں ناراضگی بھی دیکھی گئی۔ اس کے بعد دلی میں BRS کا دفتر بھی کھول دیا گیا۔ مہاراشٹر، کرناٹک، مدھیہ پردیش اور دلی جیسی ریاستوں میں پارٹی کو وسعت دینے کے لیے حکمت عملی تیار کی گئی۔ ناندیڑ، ناگپور، شولاپور میں پارٹی دفاتر کھولے گئے، عوامی میٹنگز منعقد ہوئیں۔ اسی دوران کسی عفریت کی طرح اسمبلی انتخابات KCR کا پیچھا کرتے رہے۔ وہ نہ جانے کس خوش فہمی میں مبتلا تھے، پتہ نہیں۔ انہیں اپنی جیت کا قوی امکان تھا۔ فارم ہاؤس سے نکلے اور کئی مقامات پر منعقد کردہ اجلاس سے خطاب کیا۔ 12% تحفظات کا حساب پوچھنے والے ووٹر کے ساتھ انہوں نے بدتمیزی کی، اور دوسری جانب محمود علی نے KCR کا تقابل اسلامی شخصیت سے کر ڈالا۔ یہ تمام تماشا چلتا رہا اور اقلیتوں کے دلوں میں امڑ رہا طوفان کسی کو دکھائی نہیں دیا، اور یہی وہ طوفان تھا جس میں BRS بہہ گئی۔ کانگریس پارٹی نے تلنگانہ حکومت کی باغ ڈور سنبھالی، تاہم اگر KCR اپنی پارٹی کا نام BRS سے بدل کر پھر TRS کر لیں گے یا پھر کوئی اور نام دے لیں گے تو اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ پانی سر سے اوپر چلا گیا ہے، جسے عوام نے سنبھالا دیتے ہوئے کانگریس پارٹی کو ووٹ دیا، اور پھر سیاسی افق پر تبدیلی نمایاں ہوئی۔ KCR کو سبق سکھایا۔ اب KCR، KTR، ہریش راؤ یا پھر کویتا یہ سب مل کر TRS کے بینر تلے آ جائیں تو بھی کچھ ہونے والا نہیں ہے، کیونکہ گلابی پارٹی کے لیے یہاں جیت حاصل کرنا اب مشکل ہی نہیں، ناممکن بن گیا ہے۔ میں آخر میں یہاں وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سے یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ لوگوں کو تحفظ دیں، ان کو تعلیم، صحت اور روزگار دے دیں، ان کی جان و مال کی حفاظت کریں، ان کی بھوک مٹا دیں، ان کی عزت نفس کو بحال کر دیں۔ ابھی تک میڈیکل کے طلبہ کی فیس باز ادائیگی نہیں ہوئی، 2 سال سے طلبہ پریشان ہیں۔ کانگریس پارٹی یہ جان لے کہ خود ان کی پارٹی سے تعلق رکھنے والے رکن اسمبلی کا شہر کے مضافات میں ایک میڈیکل کالج ہے، اور اس کالج میں پچھلے سال طلبہ کو فیس کے لیے ہراساں کیا گیا، اور یہی سلسلہ اس سال بھی جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ کو فوری اثر کے ساتھ اسکالرشپس جاری کرنے کی ضرورت ہے تاکہ طلبہ کی پریشانیوں کو دور کیا جا سکے۔ وزیر اعلیٰ کو یہ سمجھ لینے کی ضرورت ہے کہ وہ پچھلی حکومت کی طرح غلطی نہ کریں، عوامی مشکلات کو سمجھیں اور انہیں بروقت امداد پہنچائی جائے، ورنہ نئی حکومت لوک سبھا انتخابات میں شکست سے دوچار ہو سکتی ہے۔ سن ریز کار ڈیکورز، ماہر کاریگروں کی نگرانی میں اپنی گاڑی سجائیں اپنی مرضی کے مطابق، انٹیریئر ہو یا پھر ساؤنڈ سسٹم، گاڑی کے کلر کے مطابق ہوگا بہترین کام۔ کار ڈیکوریشن اینڈ موڈیفیکیشن، اعلیٰ معیار کی LED کا استعمال، جس سے آپ محسوس کریں گے روشنی کے بہتر اثرات، بہترین کوالٹی کے کمپوزیشن، جدید ترین پائیدار اجزاء کے ساتھ قیمت معیاری۔ کار کے اندرون بیرون ڈیکوریشن کے لیے ایک ہی نام، سن ریز کار ڈیکورز۔ اپنی گاڑی کو بنائیں خوبصورت، سجاوٹ دلہن کی طرح، وعدہ ہمارا، گاڑی آپ کی۔ سن ریز کار ڈیکورز، گاڑی کے ساتھ زندگی کا کھول دے دروازہ۔ ایک مرتبہ ضرور تشریف لائیں، ہماری خدمات سے کریں استفادہ۔ فون کریں 9949275786 9949275786۔